औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे सभी लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। हैदर मिर्ज़मान ड्रीम रियल एस्टेट मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से एक बार फिर से आप मुखातिब हूँ जनाब। अपने ऑफिस संडे के दिन बैठा हूँ और आप सब दोस्तों के लिए जनाब एक बड़ी मज़े की जनाब वीडियो लेके आया हूँ। क्या सिटी हाउसिंग खारियाँ ने अपने क्लाइंट्स के साथ, एंड यूजर्स के साथ, अपने मेंबर्स के साथ फ्रॉड किया है? क्या मुश्किल हालात में सिटी हाउसिंग खारियाँ अपने क्लाइंट्स को छोड़ के भाग गई है? इस सवाल से बात करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझसे लाजमी पूछ सकते हैं। दोस्तों, सिटी हाउसिंग खारियाँ जनाब 2022 गालबन जून जुलाई में लॉन्च हुई थी और मैंने जो अपने यूट्यूब चैनल ड्रीम रियल एस्टेट का जो आगाज है मैंने तब किया था और अल्हम्दुलिल्लाह 2024 अभी चौथा महीना अप्रैल का जा रहा है। अभी भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, आप लोगों के साथ हूँ, लिंक टू आप लोगों के साथ। हर किस्म की दोस्तों मैंने आपको मालूमात दी है, वीडियो दी है, सिटी हाउसिंग के खिलाफ भी दी है, सिटी हाउसिंग के हक में भी दी है। जब वो ठीक थे उनके साथ था, जब उन्होंने कोई गलत काम किया उनके खिलाफ था। अब बात यह आ रही है कि जी इन्वेस्टर डूबा हुआ है, इन्वेस्टर्स को मसला है, क्लाइंट्स के जो रेट्स हैं वो माइनस में है, जी हमें नुकसान है, यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, ऐसे है वैसे है। दोस्तों, जब इन्वेस्टमेंट की बारी आती है ना तो हर इंसान, मैं हूं चाहे वो आप हो, हम अपने फायदे का सोचते हैं कि हमें कहाँ से फायदा, बेशक हमें 1 करोड़ रुपए का फायदा हो रहा है या 1 रुपए का फायदा हो रहा हो, हम इंसान की फितरत ऐसी है कि हम अपना फायदा देखते हैं। वो क्या कहते हैं कि कामयाबी के कई बाप होते हैं और जो नाकामी होती है वो यतीम होती है। तो इस बात को मद्देनजर रखते हुए मैं आपको क्या बताऊं कि सिटी हाउसिंग खारियां की जो लोग कहते हैं कि जी ये फ्रॉड है, यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, देखिए जी इतना साल 1.5 साल हो गया है तो अभी भी फाइल्स माइनस में, ये है वो है। मुझे एक दोस्त का फोन आता है कि जी मेरे पास प्लॉट नंबर है और फलां ब्लॉक में है, इतने 5 मरले का या गालबन 10 मरले का, तो मैंने किस्तें वगैरह अपडेट करवाई हैं, क्या मैं अगर 1-2 किस्तें ना जमा कराऊं तो खैर है। मैंने कहा अगर आपकी मजबूरी है, आपको सीरियस मसला है, 1-2 आप ना करवाएं किस्तें, कोई इशू नहीं है। क्या मेरे प्लॉट नंबर को कोई इशू नहीं है? मैंने कहा कोई इशू नहीं है, 1-2 किस्तें ना करवाने से कोई मसला नहीं होता है, बेफिक्र हैं आप। और उसको मैंने कहा कि यार आपने अपना प्लॉट बेचना है, क्योंकि एक नंबर उसका प्लॉट का लगा हुआ था, तो मेरे पास क्लाइंट था, तो वो कहता है कि नहीं भाई मैंने नहीं बेचना। मैंने कहा मैं लाख रुपए फालतू देता हूँ आपको, तो वो कहता है नहीं भाई नहीं बेचना। अब मुझे बताएं, क्या उस बंदे का एक फाइल है ना, अब मार्केट, हर बंदा अपनी फाइल के हिसाब से मार्केट में ट्रेंड देखता है। अब उसकी फाइल अगर 1 लाख प्लस में बिक रही है तो क्या वो नुकसान में है? क्या उसको किसी किस्म का नुकसान है? नहीं। अब बात यह आ जाती है दोस्तों कि आप किन लोगों के साथ मुंसलिक हैं, आपको कौन ये वाले रेट लगा के दे रहा है, कौन आपके साथ ये चीजें कर रहे हैं, या आप खुद अपने आप के साथ कर रहे हैं। देखें, आपने एक फाइल ले ली, आपको किसी ने कहा था कि 1-2 महीने में आपको फायदे होंगे, लेकिन इस बात को 1.5 साल गुजर गया, अब आप परेशान। अब आप चाहते हैं कि जी मैंने अगर जितने पैसे जमा के उसके 1-2 लाख नुकसान भी हो जाए लेकिन कुछ अमाउंट मुझे मिल जाए। अब इसमें कसूर मुझे बताएं, क्या डीलर का है, क्लाइंट का है, कंपनी का है? कंपनी ने तो आपको कोई वादा नहीं किया कि 2 महीने में आपको करोड़ों रुपए का फायदा होगा, लाखों रुपए का फायदा होगा। ठीक है, आपका खुद काम है कि आपने दिमाग लगा के अच्छे लोगों का इंतखाब करके एक चीज लेनी होती है। आप जब चीज लालच में आके चीज लेते हैं, उसका जब फायदा आपको नहीं होता, आप कहते हैं ये जी सोसाइटी फ्रॉड है। अब सोसाइटी में जो काम हो रहा है, डेवलपमेंट हो रही है, जितनी महंगाई का दौर है, डेवलपमेंट जैसे हो रही है, देखिए करोड़ों रुपया डेवलपमेंट पे लगता है। आप अपने घर का हिसाब लगा ले, छोटा सा काम अपने को करवाना हो तो 5-10 लाख रुपए कहीं भी नहीं जाता। ठीक है, छोटे छोटे काम। मैंने भी यहाँ पे थोड़ा सा एरिया था, टाइल लगवानी है, ठीक है, उसमें सीमेंट की बोरी 1000-1200 रुपए की आ गई, टाइल्स 5-7 हजार रुपए की टाइल्स आ गई। ठीक है, इसमें वो जो मजदूरी वगैरह डाल के 10,000 रुपया 15,000 रुपया छोटे से एरिए का वो लग गया।
اب بات یہ کہ اتنے بڑے پروجیکٹ میں جب کام ہو رہا ہوتا ہے نا تو پیسے لگتے ہیں، ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آپ خالی بول دینا کہ جی فراڈ ہے، کمنٹ سیکشن میں خاص کر ٹک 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 ایزی ہے نا کمنٹ کرنا تو کہ یہ فراڈ ہے. ٹھیک ہے، اب مجھے بتائیں کہ آپ کیوں اپنی فائل سستی بیچتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ مجھے فون آتا ہے جی ریٹ ریٹ ریٹ. یار ریٹ کیا ہوتا ہے مجھے سمجھ نہیں آتی. آپ کی چیزیں آپ نے اس کی آفر، آپ نے اس کی وہ جو ڈیمانڈ رکھنی ہے یا اس کی آفر دینی ہے یا جو بھی آپ نے وہ خود آپ کی اپنی چیز کا کرنا. آپ نے مجھ سے تو نہیں پوچھنا. میں نے ریٹ تو اب ظاہر سی بات ہے میں نے تو ریٹ کم لگانا ہے. اب لوگوں سے ریٹ لگواتے ہیں. جب ایک دیکھیں جی اب آپ کی چیز بکتی ہے، ایک بندے کی اچھی بک رہی ہے اس کے لیے مارکیٹ بہت اچھی ہے، ایک بندے کی اچھی چیز نہیں بک رہی اس کے لیے پوری مارکیٹ غلط ہے اور وہ فراڈ ہے اس کے ساتھ. یہ ذہنیت ہے ہماری. لوکیشن پہ آئیں، آپ دیکھیں آگے کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، اب پھر بات کریں کہ جی فراڈ ہے یا نہیں ہے. آپ اس چیز پہ آ جائیں کہ جی میری فائل مائنس میں، میری فائل ملکی حالات ہی سارے ڈسٹرب ہیں، ویسی ملکی حالات سارے ڈسٹرب ہیں پورے پاکستان کے. لیکن جو سوسائٹیز ان مشکل حالات میں بھی اگر کام کر رہی ہیں تو ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. تو اگر آپ اس طرح باتیں کرنے لگ پڑیں گے جی یہ فراڈ ہے صرف آپ کی اپنی جو ایک فائل کی قیمت کم ہونے کی وجہ سے، کیونکہ آپ کے پاس کلائنٹ نہیں ہے، آپ نے لالچ میں آ کے فائلیں لی تھی، تو یہ جناب آپ کا قصور ہے، آپ کا اپنا قصور ہے، کسی دوسرے بندے کا قصور نہیں. مشتری ہوشیار باش، خریدار خود ہوشیار رہے، ساؤنڈ مائنڈ رہے، اس کا خود کا یہ کام ہے، یہ کسی اور کا کام نہیں ہے. اب آپ کی ایک پروڈکٹ ہے نہیں بکتی، ریٹ اس کا آپ خود کم لگوا رہے ہیں، آپ کیوں اس کو سر پہ لے کے پھر رہے ہیں. جب آپ ایک چیز کو سر پہ لے کے پھرتے پوری دنیا کو دکھاتے ہیں تو اس کا ضروری بات ہے کہ یہ بندہ بولیں گے مجبور ہے، اور ہر بندہ معاشرے میں مجبور بندے کا فائدہ اٹھانے کا پابند ہے. ہمارا فرض ہے کہ کوئی مسئلے میں ہے نا کسی کو ٹینشن، ہم اس کا گندا ریٹ لگا کے اس کو ابزار کر دیں. 90% لوگوں کو میں نہیں ریٹ دیتا کیونکہ فائدہ نہیں ہے ریٹ دینے کا. ریٹ کیا دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب ہر بندے آپ نے اگر سیل کرنے بندے کو پوچھے سر میرے پاس فائل ہے آپ خرید لیں گے. آج کل ٹیکنیکس بھی آئی ہیں کہ مجھے فائل دیں گے کتنے کی اور لیں گے کتنے کی. ٹھیک ہے، جب خریدنے کی بات ہوتا ہے کہ میں نے جی فائل خریدنی ہے ساری ڈیٹیل لے کے میرے پاس اب میرے سے لے کتنے کی لیں گے. یہ دوستوں بات ہوتی ہے. دیکھیں خریدنے کا ریٹ اور ہوتا ہے، بیچنے کا ریٹ اور ہوتا ہے، مارجن ہوتا ہے نا. کاروبار ہے، بزنس ہے، آپ خود سیانے ہیں. 5 لاکھ کی چیز لئیے 5.5 کی بیچیں گے. 5 لاکھ کی چیز 5.5 کی لیں گے تو نہیں نا بیچنی ہے، لیں گے اس کو 4 4.5 کی. یہ چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے، بڑا سمپل سا فنڈا اور بڑا فارمولہ ہوتا ہے اس کا کاروبار کا. لیکن بات دوستوں وہی آ جاتی کہ مارکیٹ اور فراڈ باتیں ہیں. اب موقع پہ کام نہ ہو رہا ہو، اب دیکھیں کتنی مشکلات سٹی ہاؤسنگ کے لیے آئی ہیں، آپ کو میں کیا بتاؤں. لیکن پھر بھی یہ اگر اس ٹائم پہ کام کر رہے ہیں ابھی تو چلے عید کے دن ہے، عید کے بعد پھر پراپر اب کام شروع کریں گے، چھٹیاں ہوگی. لیکن یہ بات ہے آپ دوستوں ضرور سپورٹ کیا کریں. اچھی بات ہو غلط بات ہو ڈینائی کریں، اس کا مقابلہ کریں، مخالفت کریں، منافقت نہیں کرنی چاہیے. تو لیکن اگر ایک اچھا کام ہو رہا ہے اس کو لازمی اپریشیٹ کریں. مجھے امید ہے دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو تک ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.